पाकिस्तान की टीम को ज़रूर आना चाहिए था और मामलात को बेहतर बनाने की ज़रूरत है और अगर कोई मामलात समाज में बिगड़े हैं तो अब उनको संवारने की ज़रूरत है। नवाज शरीफ का भारत को ताल्लुकात में बेहतरी के लिए क्रिकेट टीम पाकिस्तान भेजने का मशवरा। लंदन में मीडिया से गुफ्तगू में कहा, लोग भारतीय क्रिकेट टीम को पाकिस्तान में खेलते देखना चाहते हैं। अपोजिशन में बैठी जमात ने बदतमीजी के कल्चर की बुनियाद रखी। नौजवानों को लगा दिया कि गाड़ियों के पीछे भागो और लोगों की पगड़ियां उछालो। पूरा मुल्क देखना चाहता है कि 1.5 अरब दरख्त, 50 लाख नौकरियां कहाँ हैं, 300 डैम कहाँ हैं, हमें तो कुछ नजर नहीं आता। कोई एक मंसूबा बता दें जिसका पीटीआई ने जंगे बुनियाद रखा हो या इफ्तिताह किया हो। मरियम नवाज बोली, 6-7 साल बाद पाकिस्तान में अब दोबारा तरक्की आ रही है। स्मॉग का मसला रातों रात हल नहीं हो सकता, चंद साल लगेंगे। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की गिरफ्तारी के बाद रिहाई। बानी पीटीआई से मुलाकात के लिए जाने वाले उमर अयूब, शिबली फराज, असद कैसर, मलिक अहमद बुच्चर, हामिद रजा को हिरासत में लिया गया। रिहाई के बाद रहनुमाओं की मीडिया से गुफ्तगू। असद कैसर ने कहा कि हमें गैर कानूनी तौर पर चौकी की हवालात में बंद रखा गया। हम बानी पीटीआई से मुलाकात के लिए आए थे। उमर अयूब बोले, सेनेट, कौमी और पंजाब असम्बली के अपोजिशन लीडर्स को हब्से बेजा में रखा गया। शिबली फराज का कहना है कि हमने कहा वापस जा रहे हैं तो गाड़ियों से घसीटा गया। 26वीं आईनी तरमीम के बाद पहला 6 रुकनी आईनी बेंच तश्कील। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने रोस्टर जारी कर दिया। सुप्रीम कोर्ट में आईनी बेंचेस की तश्कील पर इजलास का एलामिया जारी। एलामिया के मुताबिक इजलास में आईनी बेंचेस की तश्कील के लिए मुशावरत। 6 दस्तयाब जजेस 14 और 15 नवंबर को आईनी केसेस सुनेंगे। I think we all agree that financing resilience as well as ambition is the most urgent need of the hour. Developing countries will need an estimated $6.8 trillion by 2030. तरक्की पजीर ममालिक को मालियाती चैलेंजेस से निपटने के लिए 6,800 अरब डॉलर्स दरकार हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बाकू में क्लाइमेट फाइनेंस कॉन्फ्रेंस से खिताब। मखसूस फंड्स मुख्तस करने का भी मुतालबा। कहा, पाकिस्तान को 2 तबाहकुन सैलाबों का सामना करना पड़ा, अब तक सैलाब के नुकसानात से नहीं निकल सके। तरक्की याफ्ता ममालिक को चैलेंजेस से निपटने के लिए आगे आना होगा। पानी के ज़खायर महफूज बनाने के लिए ग्लेशियर्स का तहफ़्फ़ुज़ नागुज़ीर करार। पाकिस्तान में 7,000 ग्लेशियर्स। दर्जा हरारत बढ़ने से ग्लेशियर्स पिघलना तशवीशनाक है। वज़ीर आज़म की बाकू में आलमी रहनुमाओं से साइड लाइन मुलाकातें। एक अजीब वो ये थी कि जब ये वापस आ रहा था इसको अफगान फोर्सेस ने गिरफ्तार भी किया, लेकिन फिर इसी जुनेद के कहने पे इसको फैसिलिटेट किया गया और छुड़वा दिया गया। इस सारे काम के इसको 2 लाख रुपए पाकिस्तान। पिशावर पुलिस लाइंस धमाके में कलअदम जमातुल अहरार मुलव्विस करार। आईजी अख्तर हयात गंडापुर का दहशतगर्दी का मामला अफगानिस्तान के साथ सिफारती सतह पर उठाने का ऐलान। बोले, मोहम्मद वली की जुल्म की दास्तान सिर्फ धमाके तक महदूद नहीं, दहशतगर्द पादरी के कत्ल में भी मुलव्विस है। अफगानिस्तान में वली ने दहशतगर्द कमांडर्स सलाउद्दीन और मुकर्रम से मुलाकातें की। सारे काम के लिए कांस्टेबल अली उमर को 2 लाख रुपए दिए गए। कोयटा रेलवे स्टेशन हमले की तहकीकात जारी हैं। आइंदा चंद रोज में तहकीकात मुकम्मल करके खुदकुश हमला आवर के सहूलतकारों, उनके हैंडलर्स और राब्ताकारों को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। वजीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी का वाज़ेह पैगाम। बरतानवी नशरियाती इदारे से गुफ्तगू में कहा कि बलूचिस्तान के किसी भी इलाके में फौजी ऑपरेशन नहीं किए जा रहे। चीनी शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के मामले में चीनी हुकूमत की जानिब से किसी दबाव का इल्म नहीं। पंजाब को स्मॉग ने जकड़ लिया। लाहौर, मुल्तान, फैसलाबाद और रावलपिंडी में फजा जहर आलूद।
شہری آنکھوں اور سانس کی بیماریوں میں مبتلا۔ راولپنڈی سمیت مزید 5 ڈویژنز میں اسکول اور کالج بند، ڈی آئی خان، ساہیوال، بہاولپور، سرگودا ڈویژنز شامل۔ صوبے بھر میں اسکول اور کالجز 17 نومبر تک بند رہیں گے۔ ٹیوشن سینٹرز بھی بند رکھنے کا حکم۔ اسموگ سے متاثرہ اضلاع میں ماسک لازمی قرار۔ پنجاب کے دفاتر میں نصف عملے کو آن لائن کام پر منتقل کرنے کا حکم۔ دفاتر میں صرف 50% اسٹاف کو بلایا جائے گا۔ میٹنگز بھی آن لائن کرنے کی ہدایت۔ اطلاق پنجاب کے تمام سرکاری اور نجی اداروں پر ہوگا۔ حکومتی اقدامات کے باوجود دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں لاہور سر فہرست رہا۔ شہر میں ایئر کوالٹی انڈیکس 1000 تک رہا۔ ملتان کا 800 ایئر کوالٹی انڈیکس کے ساتھ دوسرا نمبر، پشاور 293، اسلام آباد 267، فیصل آباد کا AQI 252 ریکارڈ۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا اسموگ اور فضائی آلودگی سے پریشان پاکستانیوں کو کراچی منتقل ہونے کا مشورہ۔ ایکس پر ایئر کوالٹی انڈیکس کی رپورٹ شیئر کرتے ہوئے لکھا، میرے پاکستانیوں کراچی آ جاؤ۔ پنجاب حکومت کا آئندہ برس نومبر اور دسمبر میں شادی ہالز بند کرنے کا پلان۔ شہریوں سے ان مہینوں میں شادی کی تقریب نہ رکھنے کی اپیل کریں گے۔ ایڈوکیٹ جنرل کا لاہور ہائی کورٹ میں بیان۔ عدالت کا اسموگ پر قابو پانے کے لیے 10 سالہ پالیسی بنانے کی تجویز، ریمارکس دیے۔ حکومت کو محض پالیسی پیپر سے آگے نکلنا ہوگا، ایسے کام نہیں چلے گا۔ اگر اس مرتبہ ستمبر میں اسموگ آئی تو اگلی بار یہ اگست میں آئے گی۔ سندھ بھر میں منشیات فروشوں کے خلاف بھرپور آپریشن کا فیصلہ۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کا کل سے مرحلہ وار آپریشن شروع کرنے کا اعلان۔ کہا، ہمارا ٹارگٹ کرسٹل، آئس، ہیروئن، کوکین اور چرس ہے۔ ان کا خاتمہ ہر صورت یقینی بنانا ہوگا۔ منشیات سے پاک معاشرے کے لیے ہم سب کو مل کر کردار ادا کرنا ہوگا۔ کرمنل سیکیورٹی گارڈز بن گئے۔ سیکیورٹی کمپنیز کے مالکان نے ذمہ داری کا مظاہرہ نہ کیا تو کرمنل ایکٹ کا مقدمہ ان پر درج کریں گے۔ کراچی پولیس چیف جاوید عالم اوڈھو کا اعلان۔ کہا، سیکیورٹی گارڈز کے حوالے سے محکمہ داخلہ اسمبلی میں قانون سازی کرنے جا رہا ہے۔ قانون سازی کے بعد ہم بہت سے معاملات پر ایکشن لینے کے قابل ہو جائیں گے۔ IMF مشن کا اہم دورہ پاکستان۔ وفد اور FBR ٹرانسفارمیشن پلان، ٹریک اینڈ ٹریس، ریٹیلرز اسکیم پر مذاکرات کا آغاز۔ ذرائع کے مطابق ٹرانسفارمیشن پلان کے تحت FBR کو جدید اور بین الاقوامی معیار کے مطابق بنانا ہے۔ ریٹیلرز اسکیم کے تحت رجسٹرڈ تاجروں کا ڈیٹا IMF کو شیئر کر دیا گیا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت ECC اجلاس۔ الیکشن کمیشن کے لیے 1 ارب 31 کروڑ روپے کی تکنیکی گرانٹ منظور۔ رقم سندھ، KP، بلوچستان میں ضمنی انتخابات پر خرچ ہوگی۔ پاکستان پوسٹ کے بقایا جات کے لیے بھی ضمنی گرانٹ کی منظوری۔ FBR ٹرانسفارمیشن پلان سے متعلق 5 سمریز کی مشروط منظوری۔ وزارت مذہبی امور کا سوشل میڈیا پر توہین آمیز مواد پر تشویش کا اظہار۔ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کو لکھے گئے خط میں مواد ہٹانے کا مطالبہ۔ کہا، توہین آمیز مواد کو فوری انٹرنیٹ سے ہٹایا جائے۔ اخلاق باختہ مواد کے سوشل میڈیا پر موجودگی کے معاشرے پر انتہائی مضر اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ انفرادی اور اجتماعی خطرات کے پیش نظر غیر مصدقہ VPNs کی رجسٹریشن ناگزیر ہو گئی۔ IT ماہرین کے مطابق حکومتی سطح پر غیر مصدقہ VPNs کی وائٹ لسٹنگ کی جائے تاکہ غیر قانونی سرگرمیوں کو روکا جا سکے۔